Assalamu alaikum dosto. Omicron E11529, it is a new COVID strain. साउथ अफ्रीका में ये दराफ्त हुआ और ये बेल्जियम, इसराइल और हांगकांग में फैलता जा रहा है। इस वेरिएंट को लेकर बहुत हैरान कुन बातें की जा रही हैं क्योंकि दिस वेरिएंट इज़ ट्वाइस एज डेंजरस एज द डेल्टा स्ट्रेन। मतलब जो डेल्टा स्ट्रेन जिसका इतना खौफ था, जिसने इतनी तबाही मचाई, उससे ये स्ट्रेन 2 गुना ज़्यादा ख़तरनाक है और इसके अंदर 30 टाइम्स म्यूटेशन की कैपेसिटी है। ये स्ट्रेन मुलिक क्यों है? ये स्ट्रेन मुलिक इसलिए है क्योंकि आपको पता होगा कि वैक्सीन एंड वेनिंग ऑफ इम्यून सिस्टम, मतलब जो वैक्सीन जो आपके अंदर इम्यूनिटी बनाती है, इसका काम हो जाना, वैक्सीन या वेनिंग हो जाना, मतलब जिसमें फाइज़र का बूस्टर जो है उसकी बात की जाती है कि वो फाइज़र का बूस्टर लगवाएं और दुनिया भर में फाइज़र का बूस्टर लगाया जा रहा है, इसलिए इम्यूनिटी को बढ़ाने की बात की जाती है। अब ये वेनिंग इम्यूनिटी का जो फिनोमेना है ये बड़ा ख़तरनाक होगा इस वेरिएंट के लिए क्योंकि ये ट्वाइस एज डेंजरस एज डेल्टा स्ट्रेन। ये जो ओमिक्रॉन है, जो स्ट्रेन 2 गुना ज़्यादा ख़तरनाक है, तो आप ख़ुद सोचें कि वो कितनी तबाही मचाने की कैपेसिटी अपने अंदर रखता होगा और इसको कंटीजियस यानी फैलाता जो है वो भी ज़्यादा स्पीड से है, इसलिए ये और भी ज़्यादा ख़तरनाक है। अब पाकिस्तान में जो बड़े प्रॉब्लम हैं उनमें से जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है मार्केट में ऑयल क्रश का, जिसकी वजह से पाकिस्तान में महंगाई अपने उरूज पर है। जब महंगाई अपने उरूज पर है तो अब लोगों में किसी सूरत ये कैपेसिटी नहीं है कि वो ये बर्दाश्त कर सकें कि ये लॉकडाउन या स्मार्ट लॉकडाउन की बात हो। अगर ये होगा लॉकडाउन तो लोगों के पास खाने को पैसा नहीं। कहाँ ये जा रहा है कि पेट्रोल भी आने वाले वक्तों में मज़ीद महंगा होगा, यानी 30 रुपीज़ तक महंगा हो सकता है और शायद इससे भी ज़्यादा। तो लोग तो सुसाइड कर रहे हैं इस वक्त, लोग तो पंखों से झूल रहे हैं। सोचें आगे क्या होगा। अभी WHO की मैंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी। उन्होंने बड़ी हंगामी सूरत हाल का ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि न्यू वेरिएंट है, ये साउथ अफ्रीका में दरियाफ्त हुआ, इस वेरिएंट को रोका जाए। अगर ये वेरिएंट फैलता जाएगा तो फिर से वही अजाब नाज़िल कर दिया जाएगा, वही सारी कैफियत आ जाएगी, वही लॉकडाउन वाले जो पूरी दुनिया में पहले भी आए। और इस किस्म की कैफियत दोबारा आती है तो पाकिस्तान जैसे कंट्री और हिंदुस्तान, इंडिया जैसे कंट्री के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हद तक इकोनॉमी लॉस होगा और नाकाबिले बर्दाश्त हद तक मेडिकल लॉस भी होगा। हम किसी सूरत में ये वेरिएंट से लड़ने की कैपेसिटी और कैपेबिलिटी नहीं रखते। इस ओमिक्रॉन म्यूटेशन के बारे में मैं एक और बात कहता चलूँ। जो रिसर्चर कह रहे हैं कि वैक्सीन के बारे में कि ये एक मिथ है और ये एक थ्योरी आई थी कि जितनी भी वैक्सीन लगाई जा रही हैं, ये वैक्सीन वायरस को मल्टीप्लाई होने में हेल्प करती है, मतलब कि उसके अंदर म्यूटेशन इंड्यूस करती है। ये DNA और RNA के इंटरफेरेंस करके म्यूटेट करके हेल्प करते हैं और इसके वैक्सीन के रोल को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था बहुत सारे मुल्कों में। ओमिक्रॉन की थ्योरी को किसी तरह प्लस साबित करता है, यानी सही साबित करता है, क्योंकि अपने अंदर 30 के करीब म्यूटेशन रखता है एक ही वेरिएंट। तो सोचें कि ये वेरिएंट कितना शदीद लीथल साबित हो सकता है, शदीद तरीन परेशानी का बायस बन सकता है। पाकिस्तान में इस वेरिएंट को आने से रोकने के लिए क्या करना होगा? अगर आप मुझसे पूछें तो ये वेरिएंट यूरोप तक पहुंच जाए तो पाकिस्तान तक भी पहुंच जाएगा, पाकिस्तान में यकीनी तौर पर आ जाएगा और इंडिया में भी आ जाएगा, क्योंकि अब तक ऐसा कोई स्ट्रेन नहीं आया इंक्लूडिंग डेल्टा स्ट्रेन
اور انکلوڈنگ آل پریویس اسٹرین جتنی مرضی مہلک اسٹرین آتے رہیں وہ پاکستان تک پہنچے، تباہی بھی مچائی. آپ کو یاد ہوگا کہ جو سب سے خطرناک ترین ویریئنٹ پاکستان میں آیا مہاراشٹرا، وہ انڈین کووڈ ویریئنٹ تھا جس نے دہلی میں بھی تباہی مچائی تھی. دہلی میں تباہی مچانے کی وجہ آکسیجن کا شارٹ فال تھا. لیکن لیکن یہ جو ویریئنٹ ہے دس از سم سارٹ آف ریڈیکلائزیشن اینڈ دس از کلیئرلی بیشنگ آل دی تھیوریز جو تمام ویکسین کی تھیوریز کو ٹک کرتی ہے اور جو ہر طرح کی خوف کو ٹک کرتی ہے. اور اگر یہ پاکستان میں ویریئنٹ آتا ہے تو پیٹرول ہائک، مہنگائی ہائک، سوسائڈ ہائک، امپلائمنٹ ہائک، ڈپریشن ہائک، ڈیزاسٹر ہائک وغیرہ وغیرہ. کسی بھی صورت پاکستان میں اس ویریئنٹ کو متحمل نہیں ہو سکتا. اس ویریئنٹ کو ہمیں پاکستان میں آنے کے لیے پوری کوشش کرنی پڑے گی کہ وہ پاکستان میں نہ آئے. لیکن لائک آل پریویس ویریئنٹس جو بھی پاکستان میں آئے انہوں نے تباہی مچائی. امیگرینٹ کو بھی پاکستان میں آنے سے کوئی نہیں روک سکتا. ابھی لوگ جو سوچ رہے ہیں کہ کووڈ ایک ڈرامہ ہے اور ان کو میں کہوں گا کہ خدا کا خوف کریں. کتنی لاشیں دنیا میں بچھی پڑی ہوئی ہیں، کتنے دنیا میں لوگ مر رہے ہیں، کتنا بڑا ڈیزاسٹر ہوا ہے، پھر بھی آپ اس پہ یقین نہیں کر رہے. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ لوگ کیسے یہ یقین کریں گے. خدا نہ خواستہ آپ کو یا آپ کے کسی فیملی ممبر کو ہو، شاید آپ تب یقین کریں. میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو ان بیماریوں سے بچائے. اب آگے بات کہ ہم ویکسین لگائیں کہ نہ لگائیں. اگر آپ ویکسین نہیں لگائیں گے تو آپ ملک میں کووڈ پھیلانے کو خود سپورٹ کریں گے، کیونکہ ویکسین نہ لگانے سے کووڈ اور پھیلے گا. اور جو واحد ریسرچ چیز دنیا میں کرونا کو روکنے کے لیے ہے وہ ہے ویکسین میوٹیشن پروموٹ کر رہی ہیں. یہ ایک ہائپوتھیٹیکل تھیوری ہے، یہ ابھی سچ ثابت نہیں ہوا، کسی ریسرچ نے یہ ثابت نہیں کیا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی ریسرچ ہے جس نے یہ ثابت کر لیا کہ تو پلیز آپ وہ ریسرچ مجھے فارورڈ کریں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس پلیٹ فارم کے تھرو وہ ریسرچ میں پبلک کے ساتھ بھی شیئر کروں گا. اب جو سچ ثابت ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے ویکسین لگائی تھی ان لوگوں کے موت کے اموات بہت کم ہیں ایز کمپیئر ٹو دوز ہو آر ناٹ ویکسین. یعنی جو لوگ ویکسین لگاتے ہیں وہ بچ جاتے ہیں اور جو نہیں لگاتے ان کا ایکسپوز ہونے میں چانسز بہت زیادہ ہے، یعنی مرنے کا چانسز بہت زیادہ ہے. اس لیے ویکسین لازمی لگوائیں. میں تو کہتا ہوں کہ اس ویرینٹ کا پاکستان میں آنے سے پہلے جن لوگوں نے ویکسین نہیں لگایا وہ ضرور لگائیں. امیکرون از ڈینجرس، اٹ از ڈیڈلی، اور اس کا پاکستان میں آنا 5th ویو ہوگا. اور اس کی طرح باقی ویرینٹ کی طرح یہ تباہی اور بربادی پھیلائے گا پاکستان میں. میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو اور آپ کے دوستوں کو اور آپ کے فیملی ممبرس کو سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آپ بھی ہمارے لیے دعا کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.